सिंध हेल्थ केयर कमीशन भी काफ़ी सारी एक्टिव हो गई है, क्योंकि ये उन्हीं का ही मैंडेट है इनके खिलाफ जो भी एक्शन या कार्रवाई करनी है। एक मेडिकल स्टोर है, उसको जाके चेक करेंगे। हमें जो भी कंप्लेंट मिलती है अताई डॉक्टरों की, वो हम फौरन हेल्थ कमीशन वालों को बुलाते हैं और उनके साथ जो है जाते हैं, सील करते हैं। कचरा नहीं दिखना चाहिए, मट्टी नहीं दिखनी चाहिए, क्योंकि ये मेडिकल स्टोर है। डॉक्टर थे वो यहाँ से पीछे के दरवाजे से निकल के भाग गए और काफ़ी अताई डॉक्टर जो हैं वो काम छोड़ के भाग गए हैं। सिंध धरती में इलाज मुआलजे के नाम पर मरीजों के साथ होने वाली सितम ज़रीफी किसी से ढकी छुपी नहीं है। अस्पतालों की कमी, डॉक्टर्स की गैर हाजिरी और अद्वियात की किल्लत अंदरूने सिंध का एक उमूमी मसला है। गधा गाड़ियों और ठेलों पर एड़ियां रगड़ते मरीजों के अस्पतालों की तरफ धकेलने के मनाजिर मामूल की बात है। इस सूरत हाल में एक बहुत बड़ा मसला गैर सनद याफ्ता मेडिकल स्टोर्स माफिया का भी है, जो अवाम को गैर मयारी और गैर मुस्तनद अद्वियात फरोख्त कर देते हैं। ये मेडिकल स्टोर्स माफिया हरगिज कामयाब न होते अगर इनके पीछे मेडिसिन माफिया का हाथ न होता। मेडिसिन माफिया के नुमाइंदे मेडिकल स्टोर्स पर गैर मयारी और ममनुआ अद्वियात की धड़ल्ले से तरसील कर रहे हैं। ये कारिंदे मेडिकल स्टोर्स को भी खातिर खा हिस्सा देते हैं और मफाद परस्त डॉक्टर्स को भी इन अद्वियात को तजवीज करने के इवज गैर मामूली मराहत की पेशकश करते हैं। सिर्फ कराची शहर ही में 22,000 मेडिकल स्टोर्स हैं, जिनमें से फकत 20% मेडिकल स्टोर्स लाइसेंस याफ्ता है। इन मेडिकल स्टोर्स में गैर मयारी अद्वियात, ममनुआ अद्वियात और स्मगल शुदा अद्वियात फरोख्त की जा रही हैं। बाज मेडिकल स्टोर्स के गैर सनद याफ्ता सेल्समैन तो मरज सुनकर अज खुद नुस्खे भी तजवीज कर देते हैं और थोड़ी कमाई के चक्कर में मेडिकल स्टोर्स माफिया ऐसी अद्वियात फरोख्त कर देते हैं जो जानलेवा भी साबित हो रही हैं, जबकि ऐसी शिकायत भी मौसूल होती हैं जो अद्वियात को साजगार माहौल और मवाफिक दर्जा हरारत न मिलने के बायस अद्वियात फायदे के बजाय मुज़िर सेहत साबित हो जाती हैं। सिंध धरती के सरकारी अस्पतालों की हालत जार बराह रास्त महकमा सेहत के जिम्मेदारान के कांधों पर आयद होती है। गुजरते वक्त के साथ अब तिब्बी मसाइल के हल में बेहतरी देखने में आ रही है। इस बेहतरी में जिला टंडो मोहम्मद खान के डेप्यूटी कमिश्नर यासिर भट्टी का गैर मामूली किरदार है, जो बड़ी जांफिशानी से मेडिकल स्टोर्स माफिया और अताई डॉक्टर्स के खिलाफ कार्रवाइयां करते रहते हैं। माजी में भी टीम गिरफ्त अताई डॉक्टर्स और गैर सनद याफ्ता मेडिकल स्टोर्स माफिया को बेनकाब करती रही है, जो गैर मयारी, नशा आवर, स्मगल शुदा और जिनसी अद्वियात फरोख्त करने के मुर्तकिब हो रहे थे। टीम गिरफ्त ने तकरीबन 2 साल कबल अंदरूने सिंध के जिला टंडो मोहम्मद खान से शिकायत मौसूल होने की सूरत में टंडो मोहम्मद खान के गैर लाइसेंस याफ्ता मेडिकल स्टोर्स माफिया के खिलाफ आला सतह की कार्रवाई की थी। नाजरीन की याद दहानी के लिए गुज़श्ता एपिसोड की झलकियां पेशे खिदमत हैं। लोग आगे जो है अपने अपने शॉप्स और क्लिनिक जो है वो बंद करके भाग रहे हैं। यहाँ पे भी एक हमें मेडिकल स्टोर नजर आ रहा है। जिला टंडो मोहम्मद खान में मेडिकल स्टोर्स माफिया के खिलाफ महकमा सेहत के हमरा किए गए ऑपरेशन में टीम गिरफ्त ने टंडो मोहम्मद खान के मरकजी बाजार में मौजूद गैर सनद याफ्ता मेडिकल स्टोर्स और क्लिनिक्स को आड़े हाथों लिया था। अल मदीना मेडिकल स्टोर के साथ साथ तकरीबन एक बात यकसा नजर आई कि वहाँ लाइसेंस तो मौजूद थे, लेकिन जिन अशखास के नाम पर लाइसेंस का इजरा किया गया था वो गैर हाजिर थे। क्वालिफाइड को कोशिश करें जो डिस्पेंसर हैं वो भी मौजूद हो यहाँ पर, जिससे साफ जाहिर था कि लाइसेंस होल्डर्स अपने सर्टिफिकेट के एवज माहाना आमदनी कमा रहे थे। इन मेडिकल स्टोर्स में से कुछ मेडिकल स्टोर्स को ड्रग इंस्पेक्टर ने बंद करने का हुक्म भी दिया। पहले हम इसको नोटिस दे चुके हैं, तो ये आज हम आए तो ये भाग गया है, तो इसको सील कर देते हैं, इंशाल्लाह ये दोबारा नहीं खुलेगी। इसी तरह टीम गिरफ्त ने टंडो मोहम्मद खान के इलाके भुल्ली शाह करीम तहसील पर भी कामयाब कार्रवाई की, तो यहाँ भी यही बात सामने आई थी कि मेडिकल स्टोर्स में लाइसेंस तो आवेजा थे, लेकिन तमाम जगहों पर लाइसेंस याफ्ता डिस्पेंसर गैर हाजिर थे। लाइसेंस होता है वो मौजूद है। जी फार्मासिस्ट का है ये जो फार्मासिस्ट है जमशेद रहीम, वो कहाँ है? आप उसकी गैर मौजूदगी में नहीं चला सकते स्टोर।
بعض میڈیکل اسٹور سے مشتبہ ادویات جمع کر کے لیبارٹری ٹیسٹ کے لیے سیمپل بھی حاصل کیے گئے تھے۔ انسپیکٹڈ ہے تو ان کو ہم چیک کریں گے۔ یہ دوا جو ہے نا نیوٹراسیوٹیکل کمپنی ہے، تو میں ایک مطلب فارماسیوٹیکل نہیں ہے، تو ہم ان کی جو ہے نا ابھی اس پہ نیشنل ایکشن پلان کے تھرو بھی کام ہو رہا ہے کہ ایسی نیوٹراسیوٹیکل کمپنی جو رجسٹرڈ نہیں ہے تو ان کو بھی اٹھایا جائے اور ان کو بھی چیک کرنے کے لیے ڈیٹیل بھیجا جائے، پھر وہاں سے یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ رجسٹرڈ ہے یا نہیں۔ اسی طرح ایک شیراز کلینک نامی مطب کا کارندہ کلینک بند کر کے فرار ہو رہا تھا، جسے بروقت روک کر کلینک کھلوائی، لیکن اندر نہ ڈاکٹر تھا اور نہ ہی مریض تھے۔ اصل میں وہ ہے نہیں، کوئی بھی اس کا لیے پروف نہیں ہے، ڈگری تو کوئی بھی لگا سکتا ہے۔ ڈاکٹر کا ہونا چاہیے بھائی جان، ڈاکٹر نہیں ہے ہم کلینک سیل کرتے ہیں۔ جب ڈاکٹر آئیں گے میں SHO کو یا ہمارے DSP صاحبانہ ان کو کہوں گا آپ کو کلینک ملے گی، مگر ڈاکٹر بیٹھے گا تو کلینک کھلے گی ورنہ نہیں کھلے گی۔ ٹیم گرفت کا خاصہ ہے کہ کسی بھی عوامی مسئلے پر آواز اٹھانے کے تھوڑی مدت بعد فالو اپ ایپیسوڈ بھی کی جاتی ہے تاکہ مسئلے کا جڑ سے خاتمہ کیا جا سکے، کیونکہ ٹنڈو محمد خان میں میڈیکل اسٹورز مافیا کے خلاف کارروائی کو تقریباً 2 سال کا عرصہ گزر چکا تھا، لہذا ایک مرتبہ پھر ضرورت پیش آ رہی تھی کہ فالو اپ ایپیسوڈ کر کے دیکھا جائے کہ مسئلے دوبارہ تو سر نہیں اٹھا رہے۔ اسی خدشے کے پیش نظر ٹیم گرفت نے رابطہ کیا ڈپٹی کمشنر ٹنڈو محمد خان جناب یاسر بھٹی سے، جنہوں نے فوری اور مثبت رسپانس دیتے ہوئے ٹنڈو محمد خان پہنچنے کی دعوت دی۔ ٹیم گرفت نے ٹنڈو محمد خان کا رخ کیا اور ڈپٹی کمشنر آفس پہنچی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، میں ہوں مرتضی رضوی اور آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام گرفت۔ ناظرین، ہمارا خاصہ یہ رہا ہے کہ ہم گاہے بگاہے جو چیزیں ہم پہلے سے اس پروگرام کے اندر نشر کر دیتے ہیں ان کا فالو اپ ضرور لیتے ہیں، اور اسی حوالے سے آج ہم دوبارہ موجود ہیں ٹنڈو محمد خان میں۔ یہاں پہ تقریباً 2 سال قبل ہم ایک کارروائی کر کے گئے تھے اور ہم نے آپ کو دکھایا تھا، اور جھلکیوں میں بھی آپ جیسے دیکھ چکے ہیں کہ کچھ یہاں پہ عطائی تھے جو اس وقت ہمارے ہاتھ نہیں آئے تھے اور اپنی جگہوں سے بھاگ گئے تھے۔ اس وقت ہم دوبارہ ان چیزوں کو لے کے فالو اپ کریں گے اور دیکھیں گے جو جنرل ہیلتھ کی سچویشن ہے ٹنڈو محمد خان کے اندر، سول ہاسپٹل کا بھی دورہ کریں گے اور مختلف جگہوں کا دورہ کریں گے جس کے اندر ڈرگ انسپیکٹر بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، تو ساتھ ساتھ میڈیکل اسٹورز کا بھی جو ہے وہ دورہ کیا جائے گا اور دیکھا جائے گا کہ پچھلے سال کے مقابلے میں، پچھلے چند سالوں کے مقابلے میں اب جو صورتحال ہے وہ بہتر ہے کہ نہیں ہے۔ ناظرین، یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہاں کے ڈپٹی کمشنر یاسر بھٹی ہمارے ساتھ بہت تعاون کر رہے ہیں، اس لحاظ سے کہ پہلے بھی انہوں نے ہمیں انوائٹ کیا تھا اور خاص طور پہ تمام مختلف جو ہیلتھ کے ریلیٹڈ ادارے ہیں، آفیسرز ہیں، ان سب کو یہاں پہ آن بورڈ لیا تھا۔ اس دفعہ بھی ڈرگ انسپیکٹر یہاں پہ موجود ہیں، MS آفس سے، سول ہاسپٹل کے MS موجود ہیں، DHO موجود ہیں، THO موجود ہیں، ساتھ ساتھ سندھ ہیلتھ کیئر کمیشن کے فوکل پرسن بھی یہاں پہ موجود ہیں۔ تو ان سارے لوگوں کی موجودگی میں اگر دیکھا جائے تو ایک پوری اتھارٹی یہاں پہ ایک ساتھ موجود ہے، ایک پیج پہ ہے کہ وہ کوئی بھی صورتحال ایسی ہوتی ہے کہ جس کے اندر بہتری کی گنجائش موجود ہوتی ہے تو اس کے اوپر کام کرنے کے لیے موجود ہیں۔ ہم آپ کو لے کر چلتے ہیں یاسر بھٹی صاحب کی طرف۔ یہ بات خوشائن تھی کہ ڈپٹی کمشنر صاحب کے ہمراہ ڈرگ انسپیکٹر سمیت سندھ ہیلتھ کے حکام بھی میڈیکل مافیا کے خلاف کارروائی کے لیے تیار نظر آئے۔ ناظرین، اس وقت موجود ہیں ہم یاسر بھٹی صاحب کے ساتھ، ان سے اوور آل جو ہیلتھ کے حوالے سے کنڈیشن ہے ٹنڈو محمد خان میں وہ بھی ان سے تفصیلات لیتے ہیں۔ سر، یہ بتائیں کہ اب آپ نے تقریباً زیادہ عرصہ ہو گیا ہے، 2 سال سے زیادہ کا عرصہ ہو گیا ہے کہ آپ نے یہاں پہ چارج سنبھالا ہوا ہے، ہیلتھ کے حوالے سے آپ کا بہت زیادہ رجحان رہا ہے کہ ہیلتھ کی سہولتوں کو بہتر سے بہتر کیا جائے۔ 2 سال میں آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا بہتری لے کر آ سکیں آپ کا بہت شکریہ۔ ایکچولی میں آپ کو تھوڑا سا بیک گراؤنڈ بتا دوں کہ کیونکہ یہ جو ہمارا ڈسٹرکٹ ہے، ڈسٹرکٹ ٹنڈو محمد خان، یہ نیا ضلع ہے، یہ 2005 میں بنا ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ جب کوئی چیز نہیں بنتی ہے یا کوئی نیا ضلع بنتا ہے تو اس میں مسئلے مسائل ہمیشہ ہوتے ہیں، لیکن یہ کہ الحمدللہ اگر آپ ابھی جائیں گے فیلڈ میں یا جب آپ فیلڈ سے واپس ہو کے آئیں گے تو پھر آپ کو کافی سارا آئیڈیا ہو جائے گا کہ ہمارے یہاں ہیلتھ سیکٹر میں کافی ساری امپرومنٹ ہوئی ہے۔ سندھ ہیلتھ کیئر کمیشن بھی کافی ساری ایکٹیو ہو گئی ہے کیونکہ یہ انہی کا یہ مینڈیٹ ہے ان کے خلاف جو بھی ایکشن یا کارروائی کرنی ہے۔ تو اس دوران کافی دفعہ سندھ ہیلتھ کیئر کمیشن والوں کو ہم نے بلایا تھا، وہ خود بھی یہاں پہ آتے رہتے ہیں۔ ابھی لاسٹ منتھ بھی ان کی جو کارروائی تھی وہ ہوئی ہے یہاں پہ۔ تو یہاں پہ یہ کہ مطلب جو 2 سال پہلے حالات تھے وہ اس طرح کے حالات ابھی نہیں ہیں، کیونکہ کافی ساری کلینکس ہم نے خود بھی سیل کیے ہیں اور سندھ ہیلتھ کیئر کمیشن والوں وہ تو فریکوینٹلی آتے رہتے ہیں یہاں پہ۔ تو یہ کہ آج آپ جب جائیں گے تو ہمیں بھی پتہ چلے گا کہ یار یہ 2 سالوں میں جو اتنی ساری کارروائیاں ہوئی ہیں اس کا کیا نتیجہ نکلا ہے۔ ناظرین، یہ ہے ڈسٹرکٹ کی ابھی صورتحال۔ ایک جو جائزہ لینے کی بات ہے کہ ہم
ایک میڈیا ایجنسی ہوتے ہوئے، ایک آئیز اینڈ ایئرز ہوتے ہوئے اگر بات کریں تو اتھارٹیز کو ہم تمام چیزوں کو، اگر کوئی غفلت ہو رہی ہو تو اس کو بتانے کا ہماری ذمہ داری بنتی ہے، اور اگر ساتھ ساتھ کوئی ایسی چیز ہو رہی ہو کہ جہاں پہ ہمیں اتھارٹیز کو اپریشیٹ کرنا ہو تو وہاں پہ بھی ہم اپریشیٹ ضرور کرتے ہیں، لیکن سلسلہ یہ ہے کہ سنسیریٹی کے ساتھ اگر کام کیا جائے اور کام کو اچھی بنیادوں پہ لے کر چلا جائے کہ کنسسٹنسی ہو جس کے اندر، تو پھر کام کسی نہ کسی اسٹیج پہ جا کے بہتری کی طرف گامزن ہو جاتا ہے۔ تو بہت سی کمپنیاں ایسی ہیں جو کہ لوکلی کام کر رہی ہیں، مگر ان میں وہ کوالٹی اور ایفیکیسی نہیں ہے جو کہ ایک ملٹی نیشنل اور لوکل رجسٹرڈ کمپنی میں ہوتی ہے۔ ٹیم گرفت نے فیصلہ کیا کہ سب سے پہلے ٹنڈو محمد خان کے انڈس ہسپتال میں میڈیکل سٹورز کا وزٹ کیا جائے۔ اس وزٹ میں ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر، ڈرگ انسپیکٹر، سندھ ہیلتھ عملہ اور حفاظت کے پیش نظر سندھ پولیس کے اہلکار بھی شامل تھے۔ ناظرین، تمام اتھارٹیز یہاں پہ موجود ہیں، ساتھ میں پولیس کے اہلکار بھی یہاں موجود ہیں۔ ان تمام تیاریوں کے ساتھ ہم اس وقت جائیں گے انڈس ہاسپٹل کی طرف، جہاں پہ ایک میڈیکل سٹور ہے، اس کو جا کے چیک کریں گے اور پھر اس کے بعد کچھ اجتماعیوں کی طرف جائیں گے جن کی رپورٹس یہاں پہ ہیں کہ وہ کافی عرصے سے بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پہ اور یہاں پہ میل پریکٹسز کر رہے ہیں، اسی لحاظ سے اب ہم اپنی کارروائی کا آغاز کریں گے۔ اس وقت ہم انڈس ہاسپٹل پہ موجود ہیں، ٹنڈو محمد خان میں ہمارے ساتھ ڈرگ انسپیکٹر ظہیر ممتاز موجود ہیں۔ ظہیر صاحب، یہ بتائیں کہ یہاں پہ ابھی آپ جو چیکنگ کرنے آئے ہیں، رینڈم چیکنگ ہے کیا، کس طریقے سے کریں گے، کوئی انفارمیشن ہے آپ کے پاس؟ سر، رینڈم چیکنگ ہماری اس پہ انسپیکشن ہوتی رہتی ہے کنٹینیوس، تو آج ٹیم آئی تھی تو میں نے سوچا کہ آپ کو وزٹ کرا دوں، اور یہاں پر ہم چیک کریں گے جو پروڈکٹس ہیں، جو ڈرگس پڑی ہیں وہ ایکسپائر تو نہیں ہے، اور مطلب یہ جو ہے نا سب اسٹینڈرڈ تو نہیں ہے، کیونکہ ہم ٹیسٹنگ کے لیے بھی پروڈکٹ ٹائم ٹو ٹائم اٹھاتے لیتے ہیں یہاں سے، اور مطلب میڈیکل سٹور جو ہے نا بہت بڑا ہے، تو یہاں پر ان کے پاس نارکوٹک لائسنس بھی ہے، ان کے پاس ڈرگ سیل لائسنس بھی ہے، اور ان کی فارماسسٹ بھی اویلیبل ہوتی ہے یہاں پر، تو ہم یہ چیک کریں گے کہ فارماسسٹ جو اویلیبل ہوتی ہے آج بھی موجود ہے نہیں ہے، اور پروڈکٹس جو ہے نا وہ جو جس ریٹ پہ بک رہی ہے وہی ریٹ ہے، پرائس میں وہ تو نہیں، انفلٹریشن وہ سب چیزیں چیک کریں گے ہم یہاں پر۔ ناظرین، اسسٹنٹ کمشنر ٹنڈو محمد خان انور علی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ انور صاحب، سر آپ لوگ جو یہاں پہ آپریشنز وغیرہ کرتے ہیں، مختلف اسکروٹنگ وغیرہ کرتے ہیں، تو اس کے حوالے سے تھوڑا سا بتائیں کہ میڈیکل سٹورز کے حوالے سے، اور اگر عطائیوں کی شکایتیں زیادہ ہیں تو عطائیوں کے حوالے سے تھوڑا سا بتائیں کہ آپ لوگوں کا لائحہ عمل کیا ہوتا ہے، کتنی فریکوینٹلی آپ لوگ اس کے اوپر مختلف آپریشنز وغیرہ کرتے رہتے ہیں؟ یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ ہم آج ابھی ادھر انڈس ہاسپٹل میں ہیں، یہ ہمارا ادھر اسٹور ہے، اور ہمیں جو بھی کمپلینٹ ملتی ہے عطائی ڈاکٹروں کی وہ ہم فوراً ہیلتھ کمیشن والوں کو بلاتے ہیں اور ان کے ساتھ جو ہے جاتے ہیں، اور وہیں پہ ہی ان کا اگر سیل کرنا پڑتا ہے تو سیل کرتے ہیں اور ایکشن وہیں پہ لیتے ہیں، اور یہ ہماری روٹین میں چلتی رہتی ہے، یہ ہماری کارروائی چلتی ہے۔ کتنے عرصے بعد آپ دوبارہ سے وہی پریکٹس کرتے ہیں، ریپیٹیشن کرتے ہیں کہ جا کے بار بار، کیونکہ یہ ایک کنٹینیوس پروسیس ہے عطائیوں کے حوالے سے، خاص طور پہ اگر میں بات کروں تو بار بار چیک کرنا پڑتا ہے، جا کے دیکھنا پڑتا ہے، کیونکہ یہ کسی نہ کسی چور راستے سے دوبارہ وہاں پہ موجود ہوتے ہیں؟ ہاں بالکل، ہماری جو ہے ہمارے فیلڈ کا کام ہے، ہم فیلڈ میں ہی رہتے ہیں، کہیں سے کمپلینٹ ملتی ہے یا ہم دیکھتے ہیں تو پھر ان کو بلاتے ہیں اور جا کے کرتے ہیں، مہینے میں 1-2 دفعہ ہو جاتا ہے یہ کارروائی۔ ٹیم گرفت اور انتظامیہ نے انڈس ہسپتال کے میڈیکل سٹور پہنچ کر روٹین کی کارروائی شروع کر دی۔ عام طور پر ایسے سرپرائز وزٹ 2-3 ماہ میں کیے جاتے ہیں، جن کا مقصد میڈیکل سٹورز میں موجود ادویات کا معیار اور مدت میعاد چیک کرنا ہوتا ہے۔ ناظرین، روٹین کی ایک انسپیکشن ہے جس کے مطابق تمام ادویات کی ایکسپائریز وغیرہ چیک کی جائیں گی، کوئی ایسا اسٹاکس دیکھے جائیں گے جو سب اسٹینڈرڈ وغیرہ نظر آتے ہیں، تو یہ اسکیننگ میں ہی نظر آ جاتے ہیں، کیونکہ ان کا ڈرگ انسپیکٹر ظہیر ممتاز کا ایک اچھا ایکسپیرینس بھی ہے اس کے حوالے سے، اور گاہے بگاہے جب یہ اسکروٹنگ کرتے رہتے ہیں تو یہاں پہ ان کو زیادہ کوئی مشکلات پیش نہیں آتی ہیں۔ پرائس کو دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ پرائس میں کٹنگ تو نہیں ہے، کیونکہ ابھی جو مین جو ہے نا وہ ٹاسک چل رہا ہے نیشنل ٹاسک فورس کا کہ پرائس میں کچھ اوپر نیچے تو نہیں ہے، کٹ کر کے پرائس کو تو نہیں بیچ رہے۔ اس کے علاوہ ہم یہاں سے پروڈکٹ جو لوکل کمپنیز ہیں جو رجسٹرڈ نہیں ہیں یا ان رجسٹرڈ ہیں تو وہ ہمیں چیک کرنی ہوتی ہے، رجسٹرڈ ہیں آیا یا ان رجسٹرڈ ہیں، تو وہ بھی ہم چیک کر رہے ہوتے ہیں ٹائم ٹو ٹائم۔ اس کے علاوہ ہم چیک کر رہے ہوتے ہیں کہ فزیشین سیمپل تو نہیں یہاں سیل آؤٹ ہو رہے ہیں، یہ سب چیزیں ہمیں چیک اینڈ بیلنس کرنی ہوتی ہے۔ اگر کوئی ایسا معاملہ دکھتا ہے تو ہم اس پہ فوری طور پر کارروائی کرتے ہیں سر۔ ٹائم ٹو ٹائم مطلب مہینے میں 1 مرتبہ، 2 مہینے میں 2 مرتبہ ایسے ہم جو ہے نا یہاں سے پروڈکٹ ٹیسٹنگ کے لیے اٹھاتے ہیں اور ڈیٹیل کے لیے بھیجتے ہیں، اور کوئی ایسی پروڈکٹ ہوتی ہے جس پہ شک ہوتا ہے تو اس کے خلاف پھر کارروائی کی جاتی ہے سر۔
नाज़रीन, इससे पहले भी जब हमने टंडे मोहम्मद खान में कार्रवाई की थी तो उस वक्त कुछ सिचुएशन कई जगहों पे ऐसी नज़र आई थी कि जो ज़्यादा हौसला अफ़ज़ा नहीं थी, लेकिन बहरहाल इस वक्त दोबारा से आए हैं और उसकी झलकियाँ भी आप लोग देख चुके हैं कि क्या क्या सिलसिला था मेडिसिन्स के हवाले से, मेडिकल स्टोर्स के हवाले से, क्योंकि बाज़ ऐसे मेडिकल स्टोर्स थे जो अनरजिस्टर्ड भी थे या उनके पास कुछ ऐसी मेडिसिन्स मौजूद थी जो रजिस्टर्ड नहीं थी। तो ऐसी सूरत हाल के अंदर जो अताई डॉक्टर होते हैं वो ज़्यादातर ऐसी मेडिसिन्स का इस्तेमाल करते हैं कि जो अनरजिस्टर्ड हों और वो क्योंकि सस्ते दामों मिल जाती हैं, दवा साज कंपनियाँ उसकी प्रमोशन के लिए डॉक्टर्स को भारी फंड्स देती हैं, जिसकी वजह से ये तमाम चीज़ें चल रही होती हैं। तो ये इस चीज़ को रोकने के लिए किस तरीके से आप ज़हीर साहब काम करते हैं? इसमें सर डॉक्टर्स की भी जो है ना, उनको भी जो है ना, वो भी ऐसी प्रोडक्ट प्रिस्क्राइब कर रहे होते हैं जो कि पेशेंट के लिए जो है ना वो कारआमद नहीं होती। तो वो प्रोडक्ट्स हम जो है ना रूरल एरियाज से उठा के उसको हम टेस्टिंग के लिए भेज रहे होते हैं और ज़्यादातर उसमें से सब स्टैंडर्ड ही निकलती है। जैसे आपने कहा कि रूरल एरियाज में इतनी अभी हमारी बात हो रही थी कि इतनी लिटरेसी नहीं है, वहाँ पर एजुकेशन नहीं है, तो उसकी वजह से पेशेंट जो है ना वो परचेज़ कर लेते हैं प्रोडक्ट, पर उनको उसकी क्वालिटी एफिकेसी का अंदाज़ा नहीं होता कि आया ये मल्टीनेशनल फार्म है और लोकल रजिस्टर्ड फार्म है या नहीं। तो बहुत सी कंपनियां ऐसी हैं जो कि लोकली काम कर रही हैं मगर उनमें वो क्वालिटी और एफिकेसी नहीं है जो कि एक मल्टीनेशनल और लोकल रजिस्टर्ड कंपनी में होती है। मीर हसन साहब, ये बताएं सर, आप यहाँ पे फोकल पर्सन हैं सिंध हेल्थ कमीशन की तरफ से, यहाँ पे आप लोग जो आपकी फ्रिक्वेंसी है उसके लिहाज से बताएं कि जो आप अताई डॉक्टरों को यहाँ पे देखते रहते हैं तो उसके हवाले से क्या आपका लायामल होता है, कितने अरसे बाद दोबारा से उसकी रीचेकिंग के लिए आप लोग जाते हैं? हर मंथली इनका विजिट होता है। हेल्थ ऑनरेबल कोर्ट का बनाया हुआ है हेल्थ केयर कमीशन, वो हर मंथली विजिट करते हैं। तो जहाँ भी वो आती है हेल्थ केयर कमीशन तो हम उसी को सपोर्ट करते हैं, उसी के साथ टीम के साथ बिल्कुल वो अथॉरिटी है सील भी करती है। जो देखते हैं कोई विजिट, कोई उनको वार्निंग या जो भी पोजीशन देखते हैं तो उसी को जो सील करने की जैसा है उसी को सील करते हैं, जिसी को सेट करने जैसा ये बताएं अब तक अगर देखा जाए तो पिछले अगर 6 महीने की कार्रवाई देखी जाए इस पे कितने FIRs वगैरह सिंध हेल्थ केयर कमीशन की जानिब से अताई डॉक्टरों को जो है वो दी गई है उनका हेल्थ केयर कमीशन की, तो मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट में वो करते हैं। तो कहीं FIRs हुई हैं, बाकी सील कहीं इधर भी किए हुए हैं अपने टंडे मोहम्मद खान के अंदर स्पेसिफिकली अगर पूछा जाए तो 6 महीने के दरमियान पीछे कितनी कार्रवाई हुई होंगी? रूरल में बहुत किए हैं, अभी कंट्रोल भी हो गया है। काफ़ी अताई डॉक्टर जो हैं वो काम छोड़ के भाग गए हैं, कुछ तो ज़ाहिर है बड़ा डिस्ट्रिक्ट है, काम चल रहा है। तो इंशाल्लाह ताला हम जैसे वो आते हैं, हम क्योंकि अथॉरिटी वो हेल्थ केयर कमीशन है उसी के तवस्सुल से ही हम काम करते हैं। आप DHO हैं टंडे मोहम्मद खान में, तो ये बताएं कि आपके पास मुख्तलिफ अताइयों के हवाले से जो शिकायतें आती हैं तो उसके ऊपर आपका क्या एक्शन होता है? सिंध हेल्थ केयर कमीशन के लोगों के साथ मिलकर आप आगे उनके ऊपर क्या कार्रवाई करते हैं? सर, ये जो हेल्थ केयर कमीशन वाले हैं रूटीनली हमारे पास ये महीने में विजिट करते हैं और इन पे जिन लोगों की ये शिकायतें होती हैं हम उनको उनके हवाले से पहले ही बता देते हैं और फिर हमारा जो फोकल पर्सन जो है ना एंटी क्विकरी वाला, ये इनके साथ जाता है और इनका मुख्तलिफ पिछले 6-7 महीनों में जब से मेरी 1 साल से यहाँ मुझे तैनात किया गया है, इनके काफ़ी क्लिनिकें इनकी बंद कर दी गई हैं और सील भी कर दी गई हैं। काफ़ी लोगों के खिलाफ FIR और दूसरे इकदाम किए हैं। इस वजह से बहुत अच्छी सर, आज के आपके पास कोई इन्फॉर्मेशन है ऐसी कि अताई डॉक्टर कहीं पे बैठे हुए? तो हैं तो सही, तो हमें लेकर वहाँ पे चल रहे हैं फिर? ठीक है सर, वो जो हमारे यहाँ मोस्टली हैं हमारे डिस्ट्रिक्ट फोकल पर्सन वहाँ जाएंगे इंशाल्लाह। नाज़रीन, अब हमारी कार्रवाई होगी अताई डॉक्टरों के खिलाफ जो कि टंडे मोहम्मद खान के मुख्तलिफ तहसीलों के अंदर मौजूद हैं और ऐसे इलाके हैं जो जिनको कहा जाए कि शहरी इलाकों से हट के, तो रूरल एरियाज़ के अंदर हम जाएंगे और वहाँ पे जाके चेकिंग करेंगे। बीमारियां हैं जो इंजेक्टेबल्स की वजह से एड्स, हेपेटाइटिस ये भी बढ़ रही है इसकी वजह से, तो मिसयूज़ हो रहा है, इस पर हमें जो है ना फोकस रखना है। इन्फॉर्मर की जानिब से टंडे मोहम्मद खान के तहसीली इलाके में एक गैर मुस्तनद अताई डॉक्टर की इत्तला मिली। टीम गिरफ्त और डिप्टी कमिश्नर ने इस अताई डॉक्टर के खिलाफ कार्रवाई का फैसला किया और इसके क्लिनिक रवाना हो गए। टीम गिरफ्त जाए वकूआ पर पहुंची तो अताई डॉक्टर का क्लिनिक बंद पड़ा था। टंडे मोहम्मद खान के शहर से हटकर एक जगह आए हैं हम, यहाँ पे जो
DHO साहब से पूछते हैं। सर यहाँ पे कौन अताई हैं? ये नाम तो इसका मुझे मालूम नहीं, लेकिन ये इस पे छापे पहले भी लगे हैं, तो ये अब नहीं खोलते हैं। हाँ, इनकी बंद रहती है जैसे ये क्लिनिक है। जी हाँ। ये एक ताज्जुब की बात थी कि अताई डॉक्टर को इंतजामिया और मीडिया के आने की इत्तला पहले से पहुंच चुकी थी। इत्तला के मुताबिक इस क्लिनिक को 2 हफ्ते पहले सील किया गया था। ये हमने बंद करा दी है यहाँ अस्पताल, ठीक है। जो पहले ये चलती थी, लेकिन इनको ये थोड़ी सपोर्ट इनके अभी सील है, बंद है बिल्कुल। टीम गिरफ्त और इंतजामिया करीब के एक शेख दरियो गांव में पहुंचे। यहाँ पर भी एक गैर सनद याफ्ता डॉक्टर की मौजूदगी की इत्तला दी गई थी। अभी जो यहाँ पे हम कार्रवाई के लिए आए हैं, तो यहाँ डॉक्टर्स की जो इत्तला थी वो अताई हैं? हाँ, ये अताई डॉक्टर है। जी हाँ। टीम गिरफ्त अताई डॉक्टर के खस्ताहाल क्लिनिक में दाखिल हुई, लेकिन इस अताई डॉक्टर को भी इंतजामिया और मीडिया की कार्रवाई की इत्तला पहले से पहुंच चुकी थी, जबकि कृष्ण नामी अताई डॉक्टर क्लिनिक के पिछले दरवाजे से भाग निकला था। आगे देखा, जैसे ही यहाँ पे अथॉरिटीज़ का एक्शन हुआ है, पेशेंट्स यहाँ पे मौजूद हैं, लेकिन जो डॉक्टर थे वो यहाँ से पीछे के दरवाजे से निकल के भाग गए, और शायद इन्होंने दरवाज़ा इसीलिए बनाया हुआ था यहाँ पे क्योंकि ये देखें यहाँ नदी है। डॉक्टर किधर गए? नाज़रीन, अभी सर्च किया जा रहा है, उस जो अताई डॉक्टर था उसको सर्च किया जा रहा है, देखा जा रहा है कि वो भाग के यहाँ से किधर गए। क्लिनिक के पीछे खेत और बागात थे, इसलिए अताई डॉक्टर का भाग निकलना काफी आसान साबित हुआ। बागात मौजूद हैं तो यहाँ पे छुपना बहुत आसान है। प्रोग्राम मेजबान ने पुलिस एहलकारों के हमरा अताई डॉक्टर को खेतों में ढूंढना शुरू कर दिया। आगे जाके चेक कर रहे हैं। कुछ आपको यहाँ से आपने जाते हुए देखा था इनको? क्या किया, यहाँ से निकला था ना सामने पीछे की तरफ। काफी दूर तक देखा जा रहा है, लेकिन मौजूद तो नहीं है ये शख्स। क्लिनिक में तलाशी के दौरान अताई डॉक्टर कृष्ण की क्लिनिक से टूटे हुए इंजेक्शन भी बरामद हुए। नाजरीन ये समझ सकते हैं कि एक गैर सनद याफ्ता डॉक्टर का मरीजों को इंजेक्शन लगाना किस कदर खतरनाक साबित हो सकता है। सर, ज़्यादातर यहाँ पर आप देख सकते हैं लोकल मेडिसिन पड़ी हुई है, लोकल कंपनीज जो कि अनरजिस्टर्ड और ऐसी कंपनीज हैं, उनकी प्रोडक्ट आपको दिखें, और इंजेक्टेबल्स भी पड़े हुए हैं, वायल्स भी पड़े हुए हैं। अब इंजेक्टेबल्स और वायल्स वगैरह में जो है आपको देख रहे हैं कि कोई एम्प्यूल्स खुले हुए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं एम्प्यूल खुला हुआ है, मतलब ये रिसेंटली यूज़ हुआ है। और ये भी हो सकता है यहाँ पर जो आप देख सकते हैं सिरिंजेस भी रखी हैं, तो सिरिंजेस जो है ना वो डुप्लीकेट डबल यूज़ भी हो सकती हैं। पेशेंट को इसी वजह से जो बीमारियाँ हैं जो इंजेक्टेबल्स की वजह से, एड्स, हेपेटाइटिस, ये भी बढ़ रही हैं इसकी वजह से, तो मिसयूज़ हो रहा है। बस इस पे हमें जो है ना फोकस रखना है, इन चीज़ों को जो है ना कवर करना है। तो इनको अभी आप कोई किसी कार्रवाई के तहत ये सारी चीज़ें साइज कर सकते हैं? आपके पास कोई लॉ मौजूद है इस चीज़ के बारे में? ऐसी प्रोडक्ट होती हैं जो कि अनरजिस्टर्ड हो और जिनकी हमारे पास बिल इनवॉइसेस मौजूद ना हो, अवेलेबल हो, तो उनको हम फॉर्म 2A पे नॉट टू डिस्पोज ऑफ कर लेते हैं। नॉट टू डिस्पोज ऑफ मतलब ये यूज़ नहीं हो सकती और ये कस्टडी में ले ली जाती है। नाज़रीन, ड्रग इंस्पेक्टर क्योंकि यहाँ पे मौजूद हैं तो अपनी कार्रवाई कर रहे हैं बिल्कुल, और कार्रवाई करते हुए यहाँ पे अभी जो मुख्तलिफ मेडिसिन हैं जो कि अनरजिस्टर्ड हैं और ऐसी मेडिसिन हैं या इंजेक्टेबल्स हैं जो कि अनरजिस्टर्ड हैं, उनको कब्जे में ले लिया जाएगा। अभी बैठा हुआ था, हमें देख के हमारी टीम को देख के भागा है। ये उन्होंने प्रिस्क्रिप्शन की है, वो आधा में छोड़ के भाग के गया है। 2 लिखे हैं और एक सिरप भी लिख दिया है, लेकिन आगे नहीं लिखा है, छोड़ के भाग गया है अंदर। इसकी वैसे इन्फॉर्मेशन है क्या? नाम वगैरह क्या है इसका? इसका नाम है कृष्ण। जी हाँ, कृष्ण नाम है। ये इससे पहले भी इसके ऊपर कोई एक्शन हो चुका है? ये बस हम जैसे आते हैं, टीम आती है तो पहले 1-2 को तो हम पहुंच जाते हैं, फिर बाद में इनको इन्फॉर्मेशन मिल जाती है, फिर भाग जाते हैं सारे। मेरे ख्याल से आज तो इन्फॉर्मेशन क्योंकि नहीं मिल सकी इनको, ये इस वक्त ये बैठे हुए थे। नाज़रीन, इन्फॉर्मेशन हमारा काम हो रहा है, हम बहुत तेज़ी से इंशाल्लाह लेकिन ये है कि हेल्थ केयर कमीशन टीम जब आती है उसी के साथ हम निकलते हैं, ऐसे हम अथोराइज नहीं हैं, ठीक है। लेकिन इंशाल्लाह ताला इस पे काम हो रहा है, अल्लाह पाक में उम्मीद है तो इंशाल्लाह ये कामयाबी होगी। अताई डॉक्टर की क्लिनिक से इंतजामिया के सीलशुदा ताले भी बरामद हुए, जिससे साफ जाहिर था कि अताई डॉक्टर बेखौफी से खुलेआम कानून शिकनी का इर्तिकाब कर रहा था। ये पहले सील किया जा चुका है इस क्लिनिक को? जी हाँ, पहले बिल्कुल सील किया हुआ है।
یہ سیل توڑ کے بیٹھے ہیں اس وقت، تو آپ آگے جو اپنا آپ کا ہیڈ آفس ہے سندھ ہیلتھ کیئر کمیشن کا، اس کو رپورٹ کریں گے؟ اسی کو رپورٹ کریں گے. جیسے ہی پہلے یہ تو اس نے 2 جرم کیے ہیں، ٹھیک ہے، ایک تو کوئکری کر رہا ہے اور دوسرا گورنمنٹ کی جو ہے سیل توڑی ہے. تو ان کو ابھی انشاءاللہ میں تو ابھی جیسے پہنچ کے اپنی ہیلتھ کیئر کمیشن کو انفارم کروں گا. یہ آپ نے جیسے سب سے پہلے آپ کارروائی کے لیے داخل ہوئے تھے تو آپ نے کہاں سے بھاگتے ہوئے دیکھا اس کو؟ میں جب جیسے ہی آیا نا تو میں جھڑپ کر کے جیسے جلدی میں اندر آیا تو یہ ادھر فصل میں بھاگ گیا. جی ہاں، ادھر سے یہ راستہ بنا ہوا ہے، گیٹ بنا ہوا ہے، ادھر سے یہ فصل میں بھاگ گیا ہے. باقاعدہ سے اس گیٹ کا ہونے کا کوئی اور مصرف نظر نہیں آتا، صرف یہ کہ اتھارٹیز جیسے یہاں پہ پہنچے، اطلاع جیسے ان کے پاس آئے تو اسی دروازے کے ذریعے سے باہر نکلے ہیں. امید کی جا سکتی ہے کہ یہ جو عطائی یہاں پہ بیٹھے ہوئے تھے ان کے خلاف ایک بڑی کارروائی کی جائے گی ان کی گرفتاری کے لیے. ظاہر سی بات ہے جب یہ تمام ایویڈنس موجود ہیں، ایک زیادہ سے زیادہ جو کارروائی ان کے اوپر کی جائے گی وہ کیا سلسلہ ہو سکتا ہے؟ ہیلتھ کیئر کمیشن کے توسل سے ہی اسی کو کارروائی ہوگی. لاء میں سب سے زیادہ جو سزا ہے اگر تو وہ کیا ہے؟ بس وہ ہیلتھ کیئر کمیشن اور پھر کورٹ ایف آئی آر ہوگی، اسی کے آگے پھر بھی ان کو پرمیشن نہیں ہے کیونکہ یہ کوالیفائڈ نہیں ہے. صرف پرمیشن جس کو ہے وہ کوالیفائڈ. ڈاکٹر ظاہری بات ہے لوکل میڈیسن پرسکرائب کر رہا ہوتا ہے تو یہ میڈیکل اسٹور والے رکھ رہے ہوتے ہیں. اگر ڈاکٹر ایسی پروڈکٹ نہیں پرسکرائب کرے تو ایسی پروڈکٹ ان کو رکھنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. کلینک میں منہ میں استعمال کیا جانے والا تھرمامیٹر بھی استعمال کیا جا رہا تھا، جو کہ یقیناً کورونا ایس او پی کی کھلی خلاف ورزی تھی. ہمیں پتہ نہیں ہے کہ یہ پہلے یہ جو آتے ہیں ہیلتھ کمیشن والے آتے ہیں وہی سیل کرتے ہیں، ہم ان کے ساتھ نہیں ہوتے ہیں. جب کوئی کہیں ہم کو بلاتے ہیں تو ہم ان کے ساتھ جاتے ہیں، لیکن یہ جو ایکشن پہلے لیا ہے انہوں نے تو ہم ان کے ساتھ نہیں تھے. آج ابھی پتہ چلا ہے کہ یہ سیل ہوا تھا اور تھانے پہ بھی انہوں نے رپورٹ کی تھی اور اس کے بعد جو یہ انہیں کھولی ہے. تو یہ ابھی ہمیں پتہ نہیں ہے، ہم آگے دیکھتے ہیں تو کیا ہوتا ہے یہ سیل کرنے کے لیے. اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ ایک سوال آپ سے پوچھنا چاہوں گا، اس طریقے کے تھرمامیٹرز کو استعمال کرنے کا آپ ایس او پیز کے لحاظ سے جو کیونکہ کووڈ ہے تو اس طریقے کی تھرمامیٹرز وغیرہ کوئی بھی شخص استعمال کر سکتا ہے، کوئی بھی ڈاکٹر، چاہے وہ لیگل ہو چاہے لیگل ہو ایسا تھرمامیٹر اس وقت کووڈ میں استعمال نہیں ہو سکتا. جو ہے نا ایکزیلا میں استعمال ہوتا ہے، ایکزیلا میں استعمال کر سکتے ہیں، باقی منہ میں جو ہے نا وہ نہیں. ناظرین، ابھی کیونکہ علاقے میں اطلاع پھیل چکی ہوگی اور دور دور یہ عطائیوں کے کلینکس ہیں، تو ابھی فیصلہ یہ کیا گیا ہے کہ کیونکہ سندھ ہیلتھ کیئر کمیشن کے لوگ بھی یہاں پہ صرف ریپرزنٹیٹیو کی صورت میں یا فوکل پرسن کی صورت میں یہاں پہ موجود ہیں، تو ابھی فیصلہ یہ کیا گیا ہے کہ ٹنڈو محمد خان واپس جائیں گے اور وہاں پہ جا کے مزید اور جو کارروائیاں ہیں وہ کریں گے. ساتھ ہی ڈرگ انسپیکٹرز کے حوالے سے جو کارروائی ہونی ہے ٹنڈو محمد خان کے اندر جا کے اس تمام صورتحال کو دیکھتے ہوئے ڈرگ انسپیکٹرز کی جو کارروائی ہے اس کو بھی اس پروگرام کے اندر شامل کریں گے. ٹیم گرفت اور انتظامیہ نے ایک ایسی کلینک کا رخ کیا جس کے بارے میں شکایات موصول ہوئی تھیں کہ کلینک میں حفظان صحت کی دھجیاں بکھیری جا رہی ہیں. ابھی کیا یہاں پہ ظہیر صاحب ہم ان کا لائسنس چیک کریں گے ابھی، مطلب اس کے علاوہ ہم دیکھیں گے ان کا اسٹور کا نام مینشن ہے، آپ کا اسٹور کا نام مینشن کیا ہے آپ نے؟ مینشن کیا ہے باہر؟ کیوں؟ برسات میں ابھی گرا ہے تو آپ کو دوبارہ لگانا چاہیے نا. میڈیکل اسٹور پر سائن بورڈ تک آویزہ نہیں تھا، جبکہ میڈیکل اسٹور کا لائسنس ہولڈر بھی غیر حاضر تھا. جتنا بھی جلدی ہو سکے اپنا بورڈ لگوائیں کیونکہ میڈیکل اسٹور کا بورڈ ہونا ضروری ہے. ٹھیک ہے. اچھا آپ کا کہاں ہے وہ کوالیفائڈ؟ ابھی اپائنٹمنٹ تھی، اس کی لڑکی کی بیک بون کی مسئلہ ہے، وہ حیدرآباد ڈاکٹر اکرم ہے اس کو دکھانے گیا. صدر موجود ہوتا ہے ادھر ہوتا ہے، آج ہی گیا، ہمیں پتہ نہیں تھا کہ یہ مسئلہ ہوگا، ہم اس کو آج مس کر دیتے. میں آؤں گا تو مجھے ضرور یہ دکھنا چاہیے. میڈیکل اسٹور کی تمام ادویات گردآلود تھیں، جبکہ کلینک میں صفائی ستھرائی کا کوئی خیال نہیں رکھا گیا تھا. اچھا آپ کے یہ ادھر ہیں، یہ مٹی کیوں ہے اس پہ؟ نہیں ہو گیا. میں نے بولا تھا آپ کو پہلے بھی وزٹ میں کہ یہ مٹی نہیں ہونی چاہیے کیونکہ یہ ظاہری بات ہے میڈیسن ہے، تو جتنا صفائی ہوگی اتنا زیادہ اچھی میڈیسن ہوگی. تو جتنا ہو سکے کوئی بچہ لگا دیں جو کہ اس کو صاف رکھے نا. بالکل ضرور ایسے کریں، انشاءاللہ آپ کو یہ مسئلہ ہے. میڈیکل اسٹور میں ایکسپائرڈ ادویات کا ویسٹیج باکس بھی موجود نہیں تھا. اس کے علاوہ آپ کی جو ایکسپائر میڈیسن ہوتی ہے وہ کہاں رکھتے ہیں آپ؟ سر ابھی وہ دور رکھتے ہیں ہم، کبھی بھی. ہاں ڈبہ نہیں بنایا اس کا؟ ڈبہ ہے.
मैंने समझाया था आपको एक एक्सपायर मेडिसिन का डब्बा होना चाहिए, वो कहाँ पर है? ये अक्सर डॉक्टर लिख रहे होते हैं कमिटमेंट पे। तो डॉक्टर जो है ना, जाहिर बात है, जो कमिटमेंट हो रही होती है उसकी बेस पे ये एंटीबायोटिक यूज़ हो रही होती है, लोकल मेडिसिन होती हैं ये। इनकी मेडिसिन को भी चेक करता रहता हूँ, मैंने यहाँ से सैम्पलिंग भी की है बहुत मरतबा। यूजीएल से आता है एक दो आइटम बस, और कुछ आईबीएल से आते हैं, कुछ हमारी बहुत कम परचेजिंग होती है, वो इधर की जो होलसेलर है उससे लेते हैं 2-4। जहाँ भी पड़ी है उनको जैसे सफाई के साथ रखना है, कचरा नहीं दिखना चाहिए, मट्टी नहीं दिखनी चाहिए, क्योंकि ये मेडिकल स्टोर है। ठीक है, अपने क्वालिफाइड को बिठाएं, और मैंने सबसे पहली चीज़ आपको कही कि बोर्ड लगाएं। हेल्थ अमले ने मेडिकल स्टोर से कुछ मुश्तबे अद्वियात के सैंपल भी हासिल कर लिए थे ताकि लैब टेस्ट के जरिए इन अद्वियात के मयार की जांच की जा सके। नाज़रीन, इस मेडिकल स्टोर को चेक किया जा रहा है इसके हवाले से कि यहाँ पे मुख्तलिफ कुछ ऐसी मेडिसिन मौजूद हैं जो कि नॉन रजिस्टर्ड हो सकती हैं, तो इस हवाले से इसको चेक किया जाएगा। सैम्पलिंग ली जा रही है, इसके मुख्तलिफ जो प्रोडक्ट्स हैं उसके हवाले से सैम्पलिंग इंस्पेक्टर ज़हीफ़ ले रहे हैं। अच्छा, ये आपको लोकल मेडिसिन वहीं दिखेंगी ज़्यादातर जहाँ पर डॉक्टर की क्लिनिक साथ होगी। अभी आप देख सकते हैं ये डॉक्टर की क्लिनिक है, शाम को डॉक्टर यहाँ बैठते हैं, तो डॉक्टर जाहिर बात है लोकल मेडिसिन प्रिस्क्राइब कर रहा होता है, तो ये मेडिकल स्टोर वाले रख रहे होते हैं। अगर डॉक्टर ऐसी प्रोडक्ट नहीं प्रिस्क्राइब करे तो ऐसी प्रोडक्ट इनको रखने की भी जरूरत नहीं है, तो ये डॉक्टर की ही मतलब वो प्रिस्क्रिप्शन पे रख रहे होते हैं इन मेडिसिन। महकमों के कयाम के दौरान इदारों के माबैन दायराकार और इख्तियारात का तयन निहायत जरूरी अमल है। अताई डॉक्टर्स और मेडिकल स्टोर्स माफिया की वजह से अवाम की जानें दाव पर लगी हुई हैं। इन अवाम दुश्मनों के खात्मे के लिए इंतजामिया मुसलसल हरकत में रहे तो इनका जड़ से खात्मा किया जा सकता है। जब तक अवाम की सेहत का तहफ्फुज यकीनी नहीं बनाया जाता, टीम गिरफ्त अवामी हुकूक पर डाका डालने वालों को बेनकाब करती रहेगी।